हसन साहब, वज़ीर आज़म के पॉलिटिकल एडवाइज़र राना सनाउल्लाह ने कहा है कि नून लीग तो नाम ही नवाज शरीफ का है, क्या तबसरा करेंगे? इस मुल्क को इसी रवैये ने, याद रखना, इसी रवैये ने इस मुल्क को इस हाल तक पहुंचाया। ये बात सुनो, बर्रे सगीर में देखो, इधर हमारे यहाँ कोई 24-25 करोड़ है, कोई 20-22 इंडिया में होगा, कोई इतना ही 24-25 उधर होगा बांग्लादेश में। तो इनमें से मैं सादा सवाल पूछ रहा हूँ, अरब ओरिजिन कितने लोगों का होगा, सेंट्रल एशियन कितने होंगे, ओरिजिनली अफ़गान कितने होंगे, ईरानियंस कितने होंगे, सेंट्रल एशियंस वगैरह ये सारा डाल के 2, 4, 5, 6 करोड़। बाकी कौन है बताएं ना मुझे, बाकी कौन है? देखो, हमने बहुत से जो मजलूम तबकात थे यहाँ के, मैं ब्राह्मणों की बात नहीं कर रहा, वो ना होने के बराबर हैं, और राजा मान सिंह ये वो वगैरह अकबर के दरबारी थे, उन्होंने तो नहीं कबूल किया। जो पैसिव वॉइसेस, गाबा साहब की एक किताब है, उन लोगों ने ब्राह्मणों के, खत्रियों के मजालिम से तंग आ गए, उनको इसमें पनाह नजर आई। अच्छा, होता क्या है, ये बुत पूजना छोड़ दिया, बंदे पूजना शुरू कर दिया। ये शख्सियत परस्ती जो है, ये बुत परस्ती की ही एक शक्ल है। मेजॉरिटी बर्रे सगीर की तारीख को अगर आप तफसील से पढ़ें, ज़रा गहराई में जाके पढ़ें, तो इस सवाल का आपको जवाब मिल जाएगा, और उसी के नतीजे में ये तबाही हुई है। यानी अंदाज़ा लगाओ, लॉक स्टॉक एंड बैरल एक पूरा ख़ानदान अवाम के सर पे, और वो कहते हैं आवई आवे तो जाबई जाबे। हैरत अंगेज़ बात है। लोअर मिडिल क्लासेस, अपर मिडिल क्लासेस, हर तरह के बच्चे अच्छे से अच्छे पाकिस्तान की तारीख में, खेल से लेके म्यूज़िक तक, म्यूज़िक से लेके गायकी तक, मुसव्वरी तक, साइंस तक, वो बाकी जितनी प्योर साइंसेज हैं उनमें हैं। सियासतदान नहीं। वजह क्या है? मियां दे नारे बजणगे, भी क्यों बजणगे? जब तक सूरज चांद रहेगा, भुट्टो तेरा नाम रहेगा। ओ खुदा का खौफ करो। आई एम नॉट अगेंस्ट एनीबडी। इन रवैयों ने हमें मरवाया है, और ये लोग यहाँ तक पहुँचे हैं, ये लोगों के कंधों पे चढ़ के पहुँचे हैं। और अवाम, याद रखना, आम आदमी हमारा ऐसा है जो अपने कातिल को अपने कंधों पे बिठा के भंगड़े डालता हुआ तख्ताएदार पे लेके जाता है अपने कातिल को, फिर वहां चढ़ के फंदा अपने गले में डालता है और उससे कहता है, अली जनाब, मियाँ साहब, खान साहब, फलाना साहब, टमकाना साहब, लिवर वो खिंच दो जितना फट्टा निकल जाते, मैं थोड़े ते कुर्बान हो जाऊँ। अब पीपल्स पार्टी नाम क्या है भुट्टो का? बिलावल भुट्टो जरदारी। डज इट मेक एनी सेंस? पिदरी माशरा है, वो जरदारी है, लेकिन नहीं, भुट्टो का नाम जरूरी था। पीपल्स पार्टी नाम भुट्टो का, पीटीआई नाम इमरान खान का, नून लीग नाम नवाज शरीफ का। वो इतनी कहानी है आपकी, अंजाम देख लो अपना। अब भी बाज ना है तो इससे ज्यादा भयानक होगा। और कमाल देखो, जहां ये नहीं है उन्हें घास को नहीं डालता, चूंकि उनमें और तरह के ऐब हैं। ये मॉडर्न दुनिया को समझती नहीं। हमारी भी बदनसीबी है, हम चक्की के दो पार्टों में, जहां वाकई जमहूरियत है वो एक पार्ट है, उनको अकल नहीं। हसन साहब, दूसरी तरफ कौमी अखबार में शाया एक तज्जिया निगार का कहना है कि नवाज शरीफ अपने दस्तूरुल अमल का ऐलान मज़ार कायद पर खड़े होकर करेंगे। दस्तूर इनका क्या है? जद्दा, वहां की स्टील मिल। दारुल अमल क्या है? एवन फील्ड। अब कायद आज़म की पूरी जिंदगी, बहुत बिल्कुल ही बच्चे थे, टीन एज में थे जब वो चले गए। उनके वालिद के एक दोस्त थे, उनके हालात ठीक नहीं थे। अच्छा, उन्होंने तो नई प्रॉपर्टी बनाई वहां पाकिस्तान में। उनके रिस्क के हलाल से बनी हुई प्रॉपर्टीज गिनी नहीं जाती, वो सब दान कर गए। हत्ता कि वो बेटी जिसके साथ उनका फासला हो गया था, उसको भी, वो आज अरबों खरबों में होंगी, वो दान कर गए। और
انگلینڈ میں نہیں بنائی جہاں ان کا بچپن گزرا تھا، جہاں ان کی جوانی گزری تھی، جہاں انہوں نے پریکٹس کی تھی۔ اچھا یہ تو حال ہے قائد اعظم کا۔ اب یہ جو سیلف میڈ اور ہوم میڈ پارٹی میڈ قائد اعظم ثانی ہیں، انہوں نے کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی۔ اب مجھے بتاؤ میں کدھر جاؤں؟ میرے تو قائدین ہی نہیں مان، میں قائد اعظم کو دیکھوں، قائد اعظم ثانی کو دیکھوں؟ 5 سال سے کم حکومت تھی شیر شاہ سوری کی، ہندوستان کو اس نے آج کی جدید ترین سٹیٹس کی طرح کرائم فری کر دیا، لیس دین 5 ایئرس۔ یہ شیر شاہ سوری بھی کون تھا، انہوں نے شوق ہے۔ اچھا سو اس کو چھوڑو۔ ویسے حسن صاحب، نواز شریف نے اپنی تقریر میں مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی کی تکالیف کا حوالہ دیا، کیا وہ ان دونوں کو دوبارہ پارٹی میں لینا چاہتے ہیں؟ وہ یار یہ فلرٹیشن ہے اور کیا ہے، کیا تو رجالہ پارٹی میں رہ کیا گیا ہے؟ لوگ بہت سارے ہیں جو بارڈر لائن پہ ہیں، مجھے پتہ ہے ذاتی طور پہ بارڈر لائن پہ ہیں، چونکہ انہیں پتہ ہے کہ آگے تو ہے ہی کچھ نہیں۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو سب سے بڑی تکلیفیں تو ان کی قیادت سے ملی، ذلت ملی، نظر انداز کیا جانا، یہ بہت بڑی سزا ہوتی ہے۔ تو وہ جو ایک ہوتا ہے نا، ایک ایسوسیشن کا، ایک قربت کا، انہوں نے تو اجاز اللہ کو معلوم بنا بلندے آ جائے یار جو جی وہ دی بیچارے دی جو جی دی کی اوقات ہیں، کہتے یار تمہارا باپ ہمارا محسن تھا تو ہم احسان فراموش نہیں ہیں، تم ہی کتے ادھر ادھر نوکری کر لیں، وہ کدی کتے دوڑیا پھرتا، کدی کتے دوڑیا پھرتا۔ تو اس طرح نہیں ہوتا زندگی میں، یاد رکھنا احسان بہت بڑی چیز ہے۔ جن معنوں میں ہم احسان کے لفظ کو استعمال کرتے ہیں وہ غلط ہے۔ احسان ہوتا ہے کسی کی ڈیفیشنسی کو پورا کرنا، سبحان اللہ۔ اور خاندانی آدمی وہ ہوتا ہے جس اگر اس کو کبھی کسی نے اس کی کوئی کمی پوری کی ہو، وہ ساری زندگی نہیں بھولتا۔ چھوڑو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ پولیس میں بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں۔ یہ آج کل کیا کالی بھیڑوں کا کوئی سیزن چل رہا ہے؟ اس سے پہلے شہباز شریف نے بھی کچھ ایسا ہی بیان دیا ہے۔ ہاں یہ سیزن ہی نے سارے ہے ڈرامہ ہی نا۔ بڑا خوبصورت لفظ آپ نے استعمال کیا ہے، زبردست مریم، ماشاءاللہ، بڑے ہوتے جا رہے ہو، اللہ نظر بد سے بچائے۔ یہ سیزن ہی ہیں سارے، سیاست سے لے کر صحافت تک ہیں۔ دیکھو بات سنو، ہر جگہ، ہر شعبہ، ہر ادارہ، ہر معاملہ بالکل اس میں کالی بھیڑیں، اب تو کالی ہی رہ گئی ہیں۔ لیکن مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی کہ کالی بھیڑ کو کیوں آپ کرتے ہو فوکس؟ بھیڑ کالی ہو، چٹی ہو، پیلی ہو، نیلی ہو، یہ بے ضرر ہوتی ہے، معصوم ہوتی ہے۔ انسان کے لیے اس کی اون سے لے کر گوشت تک وہ بہت کام کا۔ اچھا یہ بھیڑے نہیں ہیں، یہ بھوکے بھیڑیے ہیں، یہ بھوکے بھیڑیے ہیں۔ اور جب ضرورت پڑتی ہے، یاد رکھنا یہ محاورہ ہے فارسی کا، آنکھ نہیں جھپکتے ایک دوسرے کو چیر پھاڑ کھائیں۔ یہ بنیادی طور پہ یہ بھوکے بھیڑیے ہیں۔ یہ بھیڑوں کو بدنام نہ کرو یار، بھیڑ تو معصوم ہوتی ہے، بے ضرر ہوتی ہے۔ بلکہ بلی کہتے ہیں کہ اگر سارا کچھ بند کر دو تو آنکھ پہ جھپٹتی ہے، بھیڑ بیچاری تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو دیکھنے میں بھی کیوٹ ہے، کھانے میں بھی لذیذ ہے، اس کی اون بھی بڑی مزیدار ہے۔ خدا کا خوف کرو، باقی یہ پورا ملک ادروائز جدھر جاؤ تو میں وہ ایک گھسا پیٹا تھا ہے وہ جدی پونچھتے پیر رکھیں گا وہی سردار ہے، بچھوؤں کی قطار ہے ہر جگہ۔